बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं टिका खान सानी और आज कोरोना वायरस के हवाले से मुल्क की तारीख में अपनी नौयत का पहला कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म इमरान खान ने इजलास को चेयर किया और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा समेत तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, इसके अलावा कई वफाकी वज़रा और मुतल्लिका महकमे इसमें शरीक हुए। कौमी सलामती कमेटी का नाज़रीन इजलास उस वक्त बुलाया जाता है जब बहुत ही हंगामी सूरत हाल हो। ऐसी सूरत में आज चूँकि कोरोना वायरस जो है वो पूरी दुनिया में फैल रहा है, आज 11 बड़े फैसले किए हैं पाकिस्तान ने बतौर ज़िम्मेदार मुल्क। पूरी आलमी बरादरी को 11 ऐसे फैसले करके मैसेज दिया है कि हम कोरोना वायरस से बचाव के लिए तमाम तर हिफाजती इकदाम उठा रहे हैं। आज मैं तरतीब से सबसे पहले तो बताऊं कि हेल्थ एमरजेंसी पाकिस्तान में नहीं लगाई जा रही। बिल्कुल ये मैं वाज़ेह कर दूं कि किसी किस्म की हेल्थ एमरजेंसी आज डिक्लेयर नहीं की गई। कौमी सलामती कमेटी के इजलास में जो 11 नुकाती ख़ास तौर पे फैसले किए गए हैं, मैं तरतीब से उनको बताऊंगा। सबसे पहले तो बॉर्डर बंद करने का फौरी फैसला हुआ है। हमारे जो वेस्टर्न बॉर्डर्स हैं यानी अफ़गानिस्तान और ईरान के साथ मिले हुए सुस्त बॉर्डर जो है उसको मज़ीद 2-3 हफ्ते के लिए बंद रखा जाएगा और दीगर जो दो ख़ासतौर पे ईरान और अफ़गानिस्तान को मिलने वाले जो हमारी सरहदें हैं वो सील कर दी गई हैं, चाहे वो कमर्शियल बुनियादों पर, तजारती बुनियादों पर हो या फिर इंसानों की आमदोरफ्त हो। इसके अलावा जब ये दोबारा खोली जाएंगी तो फिर वहाँ पे स्क्रीनिंग का सिस्टम उससे पहले लगा दिया जाएगा। इसके साथ साथ ये बहुत बड़ा फैसला है। इसके साथ साथ जो एयरपोर्ट्स की बंदिश के हवाले से मैं बताऊं कि मुल्क के वो तमाम मुकामी एयरपोर्ट्स जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं और सिर्फ इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट, लाहौर इंटरनेशनल एयरपोर्ट और कराची इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है उसको इंटरनेशनल परवाज़ें जो हैं वहाँ उनकी आमदोरफ्त का सिलसिला जारी रहेगा। अराइवल डिपार्चर जो है वो जारी रहेगा, लेकिन साथ साथ तमाम एयरपोर्ट्स पर, इन तीनों एयरपोर्ट्स पर, बाकी एयरपोर्ट्स बंद कर दिए गए हैं, इन तीनों एयरपोर्ट्स पर स्क्रीनिंग होगी और इसके साथ साथ हर मरीज़ आने जाने वाले की सख्त स्कैनिंग की जाएगी। इसके अलावा काउंसलिंग भी होगी, यकीनन मरीज़ों को चेक भी किया जाएगा, कुछ बताया भी जाएगा। इसके अलावा तमाम तालीमी इदारे, पाकिस्तान के तमाम सरकारी और प्राइवेट तालीमी इदारे आज बंद कर दिए गए हैं। जो कमेटी है ख़ास तौर पे कौमी सलामती कमेटी, उसके फैसले की रोशनी में तमाम स्कूल्स, तमाम कॉलेजेस, तमाम यूनिवर्सिटीज़, तमाम वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर्स जहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है, फ़नी तरबियत दी जाती है बच्चों को, इसके अलावा तमाम मदारस, दीनी मदारस वो बंद कर दिए गए हैं। आज से छुट्टियां कर दी गई हैं उन इदारों में। 5 अप्रैल तक यानी 3 हफ्ते बंद रहेंगे। 5 अप्रैल को दोबारा खुलेंगे, लेकिन उससे पहले 27 मार्च को एक रिव्यू मीटिंग होगी जिसमें जायज़ा लिया जाएगा। अगर किसी स्कूल तालीम को खोलना पड़ा तो यकीनन वो भी फैसला कर लिया जाएगा, लेकिन उससे मुतालिक तमाम इम्तहानात मनसूख कर दिए गए हैं। ये डिक्लेरेशन भी बाकायदा तौर पर जारी हुआ है, तमाम इम्तहानात मनसूख कर दिए गए हैं। तालीम से मुतालिक तो जुड़ी हुई ये खबर है। इस तरह साथ ही मैं बताऊं कि एयरपोर्ट्स के साथ साथ बड़े इज्तिमात के हवाले से भी फैसला किया गया है। तमाम बड़े इज्तिमात, चाहे वो मजहबी इज्तिमात हों, उस पर पाबंदी लगा दी गई है 15 रोज़ के लिए। अब इज्तिमात कैसे? एक तो PSL देख लें, PSL मैच जो है वो ग्राउंड में एम्प्टी ग्राउंड होगा, वहाँ क्राउड इजाज़त नहीं होगी। जो बाकी मैचेस हैं वो आप घर टीवी में बैठ के देख सकते हैं, लेकिन स्टेडियम में आना मना कर दिया गया है। इसके साथ साथ शादियों का सीज़न है, तमाम शादी हॉल्स आज से बंद कर दिए गए हैं। वहाँ किसी किस्म की शादी की तकरीब की इजाज़त नहीं होगी। मजहबी इज्तिमात जो है वो आज से नहीं होंगे। इसके अलावा एक लंबी कॉन्फ्रेंसेस, सरकारी गैर सरकारी इदारों की जो कॉन्फ्रेंसेस होती हैं वो नहीं हो सकेंगी। स्कूलों का तो मैंने पहले ही बता दिया, वो इज्तिमात पे आता है। इसके अलावा कोई भी जलसा, बड़ा गैदरिंग, किसी किस्म की पाबंदी होगी गैदरिंग की, ये फैसला किया गया है। चूँकि इसके साथ साथ मैं बताऊं कि करतारपुर राहदारी मंसूबा जो है वो चलता रहेगा, लेकिन वहाँ जो पाकिस्तानी ज़ायरीन हैं वो करतारपुर नहीं जा सकेंगे। इंडिया के जो ज़ायरीन हैं जो करतारपुर आते हैं, हमारी सिख कम्युनिटी ज़ियारत के लिए करतारपुर गुरुद्वारा, उनके लिए करतारपुर के रास्ता भी खुला रहेगा और चूँकि वो आ जा सकेंगे, उनको पाकिस्तान में
آگے آنے کی اجازت نہیں ہوگی، وہاں حفاظتی اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر کئی فیصلے ہوئے ہیں۔ بندرگاہیں پاکستان کی جو ہے وہ کھلی رہیں گی، کوئی بندرگاہ بند نہیں کی جا رہی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان بندرگاہوں میں اسکریننگ سسٹم جو ہے وہ تیز کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ سب سے بڑا جو فیصلہ کیا گیا ہے، نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی برائے کرونا وائرس بنا دی گئی ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے قومی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا جو ہے وہ کنوینر ہوں گے اس کمیٹی کے۔ اس کے علاوہ تمام کئی وفاقی وزرائے اعلیٰ اور اس کے علاوہ NDMA نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی اور دیگر جو امداد فراہم کرنے والے ادارے ہیں ان کے چیئرمین اس کمیٹی کے ممبر ہوں گے۔ یہ کمیٹی جو ہے یہ ہر روز کی بنیاد پر معاملات کو دیکھے گی۔ اس کا اجلاس آج بلایا گیا ہے، آج شام 4 بجے اس کا اجلاس بھی ہوگا، جس کو ڈاکٹر ظفر مرزا جو ہے وہ اوورآل بریف کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو NDMA ہے وہ چونکہ اس کی ایک آپریشنل ایجنسی، لیڈنگ آپریشنل ایجنسی ہوگی، اس کے ایک یہ فیصلہ ہوا، اور ساتھ ہی چونکہ روزانہ کی بنیاد پر یہ معاملات دیکھے گی، اور یہ اب کابینہ کو، وزیر اعظم کو، صدر پاکستان یا جہاں جہاں ہمارے عسکری اداروں کو جہاں جہاں انفارمیشن کی ضرورت ہوگی، یہی کمیٹی جو ہے کوآرڈینیشن کمیٹی یہ معاملات کو دیکھے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ NDMA جو ہے وہ تمام صوبائی جو اتھارٹیز ہیں اور تمام صوبائی ادارے جو ہیں ان کے ساتھ مشاورت کے ساتھ معاملات جو ہے وہ آگے بڑھائے گی، اور یقیناً جہاں جہاں جو ہماری ضروریات ہیں قومی سطح پر ان کو دیکھے گی۔ اس کے علاوہ ایک اس میں خاص طور پہ دیکھا گیا ہے کہ جب ایسی صورتحال ہو، ایسی صورتحال میں خوراک کی قلت پیدا ہونے کا خدشہ، ابھی قلت پیدا نہیں ہو رہی، لیکن اگر یہ بائی صورت یا تھوڑی سی گمبھیر صورتحال ہوتی ہے تو ایسی صورت میں ایڈوانس میئر لیے جا رہے ہیں۔ وزارت نیشنل فوڈ سیکیورٹی کو ذمہ داری ان کی لگائی گئی ہے کہ وہ اقدامات اٹھائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مذہبی اجتماعات کے حوالے سے وزیر مذہبی امور کی ذمہ داری لگائی گئی ہے کہ وہ اور ہمارے دیگر جو خاص طور پہ مذہبی ادارے ہیں اس میں اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین جو ہیں وہ مل کر مختلف علماء کے اکرام سے ملاقاتیں کریں گے، مشاورت کریں گے، تاکہ معاملات جو ہے وہ بہتر انداز میں حل ہو سکے۔ اس کے علاوہ ناظرین میں ایک اور امپورٹنٹ بات بتاؤں گا کہ جو عدالتیں ہیں ہماری، چونکہ آج بہت ساری وہاں پہ لوگوں کو جانا ہوتا ہے، ہماری ضروریات ہیں روزمرہ کے مقدمات، تو یہ فیصلہ ہوا ہے کہ چیف جسٹس سپریم کورٹ اور تمام ہائی کورٹس کے جو چیف جسٹسز ہیں ان سے درخواست کی جائے گی کہ وہ جو ماتحت عدالتیں ہیں وہاں پہ سول کیسز جو ہے وہ تو بند کر دیے جائیں، سول کیسز کی تاریخ جو ہے ایڈجرن کر دیا جائے، ان کو مؤخر کر دیے جائیں تاریخیں، اور آئندہ دنوں میں دے دی جائیں جب حالات ٹھیک ہوں گے۔ جو ہماری جو سیشن کورٹس ہیں، ہمارے جو سیشن جج ہیں اور مجسٹریٹ، وہ جو کرمنل کیسز ہیں اس کے لیے وہ جا کے جیلوں میں معاملات کو دیکھیں اور وہاں پہ جا کے ہیئرنگ کریں، یا اگر کوئی ایسے ضمانت کے کیسز ہیں بیل کے لیے یا پھر ہیئرنگ ضروری ہو تو وہ جا کے جیل میں وہاں پہ ہیئرنگ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو بہت ہی جو ضروری ہے کہ جیلوں میں آنے والے جو ملاقاتی ہیں ان کے بھی آمد پر پابندی لگا دی گئی ہے، تاکہ کسی قسم کے وائرس کا ٹرانسمیشن جو ہے وہ نہ ہو سکے۔ یہ 11 بڑے فیصلے کیے گئے۔ وزیر اعظم عمران خان نے یہ اپیل کیا ہے کہ یونٹی کے ساتھ ہم مقابلہ کریں گے اور پوری قوم جو ہے حفاظتی اقدامات بھی کرے، اور یقیناً ایک قوم بن کے دکھائیں۔ ہم بھرپور اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پیغام میں باقاعدہ پبلک کی آگاہی کے لیے بھی کہا ہے کہ وہ اویئر ہوں، اور حکومت جو ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری کر رہی ہے۔ وزیر اعظم نے تمام ذمہ داران کو کہا ہے کہ وہ بھی تمام صوبے مل کر اس مرض کو ایک قوم کے طور پہ ملیں اور اس مرض کے ساتھ نبٹنے کے لیے بالکل ہم وقت تیار رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ چونکہ ہیلتھ ایمرجنسی تو نہیں لگ رہی، آج جو بریفنگ میں وزیر اعظم عمران خان اور ان کی ٹیم کو بتایا گیا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں کہ پورے دنیا میں 135 کیسز، پوری دنیا کے 135 ممالک میں کرونا وائرس جو ہے وہ پھیل چکا ہے، لیکن پاکستان ان میں سے 48واں ملک ہے جہاں یہ وائرس آیا۔ حالانکہ ہم افغانستان اور ایران، ان دو ممالک میں خاص طور پہ ایران اور چین میں تو وبائی صورت بھی ہے،
हमसाया होने के बावजूद, करीब तरीन होने के बावजूद अभी तक पाकिस्तान में 28 कन्फर्म केसेस हैं, जिनमें से 20 केसेस हैं उनका ताल्लुक ईरान से और यकीनन वो चाइना से या फिर ईरान से आए हैं। चीन में तो सूरत हाल बेहतर हो गई है, यूरोप पूरा जो है वहाँ पे वबा जो है उसका एक मरकज़ करार दिया गया है। हुकूमत पाकिस्तान भरपूर इकदाम उठा रही है। 11 मई के बाद यकीनन हर रोज़ की बुनियाद पर इकदाम उठाए जा रहे हैं। वज़ीर आज़म ने ये कहा है कि बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप घबराएं नहीं, हालात का मुकाबला करें और यकीनन अल्लाह बेहतर करेगा। अभी तक पाकिस्तान में कोई वबाई सूरत हाल नहीं। टीका खान सानी को इजाज़त दीजिएगा, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मज़ीद आज इस इजलास की क्या अपडेट है यकीनन उससे हम आगाह करेंगे। अल्लाह हाफिज़।